बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन गिरामी, इस वीडियो में हम देखेंगे कि रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन के बाद बेस लाइन पेंशन कौन सी होगी। अक्सर दोस्त अहबाब इस बारे में पूछते हैं कि पेंशन बहाली के बाद बेस लाइन पेंशन कौन सी होगी जिस पर आइंदा के पेंशन इजाफे होंगे। इसके अलावा दूसरे नंबर पर यह पूछा जाता है कि जो पुराने पेंशनर्स हैं, जो ऑलरेडी पेंशन ले रहे हैं या जिनकी पेंशन बहाल नहीं हुई अभी तक, तो वो उनकी बेस लाइन पेंशन कौन सी होगी, और इसके अलावा फैमिली पेंशनर्स की बेस लाइन पेंशन कौन सी होगी। तो इन तमाम सवालों के जवाब इस वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी, पसंद आएगी, जिसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जिन दोस्त अहबाब को इस बारे में ऑलरेडी इल्म है, मालूम है उनको, तो वो अगर वीडियो नहीं देखेंगे तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उनका टाइम जो है वो ज़ाय होगा। तो वो वीडियो को अभी क्विट भी कर सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। फॉर द सेक ऑफ नॉलेज अगर वो देखना चाहें तो उनकी मर्ज़ी है, लेकिन अगर ऑलरेडी उनको पता है तो ये वीडियो जो है वो बिल्कुल वो छोड़कर जा सकते हैं। ये वीडियो उनके लिए है जिनको मालूम नहीं है, जो क्वेश्चंस बार बार करते रहते हैं, पूछते रहते हैं, तो ये मैं उनको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे पहले जो है वो नोटिफिकेशन देख लेते हैं कि पेंशन बहाली के बाद बेस लाइन पेंशन कौन सी होगी। हुकूमत ने इस बारे में क्या कानून जो है वो निकाला है, वज़ा किया है। ये हुकूमत पाकिस्तान ने 1 जनवरी 2025 को एक नोटिफिकेशन जारी किया, फाइनेंस डिवीजन रेगुलेशन विंग गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, जिसका सब्जेक्ट है फ्यूचर इंक्रीज मेथोडोलॉजी इन पेंशन। इसमें जो मुस्तकबिल में पेंशन में जो इजाफे होंगे उसका तरीक़ाकार वज़ा किया गया है। इसके जो आखिर में अगर चले पैरा नंबर 2 से ऊपर ये लिखा हुआ है, प्रोवाइडेड फर्दर दैट बेस लाइन पेंशन is deemed to include restored commuted portion of pension as and when restored। ये जो दोस्त ये पूछ रहे हैं कि पेंशन बहाली के बाद बेस लाइन पेंशन कौन सी होगी, तो उसी सवाल का जवाब जो है इस नोटिफिकेशन के पैरा में इसमें दिया गया है कि जो बेस लाइन पेंशन होगी वो यानी तसव्वुर होगी, उसमें रिस्टोर्ड कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन, जो पेंशन का पोर्शन बहाल होगा, वो जो पहले कम्यूट हुआ था तो वो जो बहाल होगा वही जो है वो बेस लाइन पेंशन तसव्वुर होगा जब कभी भी पेंशन बहाल होगी। उम्मीद है ये पता लग गया होगा कि जो पेंशन बहाल होगी, तो जो बहाली के बाद पेंशन बनेगी वही उनकी बेस लाइन पेंशन होगी। इसको एक मिसाल के ज़रिए हम समझने की कोशिश करते हैं। फ़र्ज़ किया एक मुलाजिम है, रिटायर्ड मुलाजिम है, जिसकी 32,000 रुपया उसकी पेंशन थी बहाली से पहले। 32,000 रुपया, 32,000 उसकी पेंशन थी बहाली से पहले। और ये एक आइडिया लगाने के लिए फार्मूला होता है कि इसको 100 से मल्टीप्लाई करते हैं और डिवाइडेड बाय अनकम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन, जो पेंशन का हिस्सा कम्यूट नहीं हुआ उस पर इसको तकसीम कर देंगे, वो बनता है जी 65%, यानी 65। तो ये आ जाएगा इसका जवाब जनाब 49,230 रुपये जो है इनकी पेंशन बहाल हो जाएगी। अब ये मुलाजिम जो है इनकी पहले 32,000 पेंशन थी, तो अब बहाली के बाद ये 49,230 रुपये आ गई। अब पेंशन इजाफे जो है वो इस पर जो है वो लगेंगे, इस पर नहीं होंगे। फर्ज किया 10% 1 जुलाई 2026 को पेंशन इजाफा होता है, तो 4,923 रुपये इनकी पेंशन में इजाफा होगा। और अगर पेंशन बहाल ना होती तो फिर इस पेंशन पर होना था, वो थी 3,200 रुपया, ये पेंशन इजाफा बनना था। तो पेंशन बहाली के बाद जो पेंशन बनेगी वही उनकी बेस लाइन पेंशन होगी जब कभी भी पेंशन बहाल होगी। ये नोटिफिकेशन यही कह रहा है कि प्रोवाइडेड फर्दर दैट बेस लाइन पेंशन इज डीम्ड टू इंक्लूड रिस्टोर्ड कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन एज एंड व्हेन रिस्टोर्ड। जब कभी भी पेंशन बहाल होगी तो जो पेंशन बहाली के बाद पेंशन होगी वही उनकी बेस लाइन पेंशन होगी। तो उम्मीद है ये चीज़ आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये था कि जो बुजुर्ग पेंशन है, पहले ऑलरेडी पेंशन ले रहे हैं
اور ان کی پینشن ابھی بحال نہیں ہوئی یا فیملی پینشنرز ہیں تو ان کی پینشن بیس لائن پینشن کون سی ہوگی؟ تو اس سلسلے میں حکومت نے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا 7 جولائی 2025 کو پینشن میں اضافے کا جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا جس میں 7% پینشن اضافہ کیا گیا تھا، اس کے پیرا نمبر 4 میں کہا گیا ہے کہ جو 30 جون 2025 کی آپ کی پینشن ہوگی الاؤنسز کے بغیر، میڈیکل الاؤنس وغیرہ کے بغیر، جو 30 جون 2025 کو آپ پینشن لے رہے تھے تو وہی آپ کی بیس لائن پینشن ہوگی اور آئندہ کے پینشن اضافے اسی بیس لائن پینشن پر ہوں گے۔ فیملی پینشنرز کی بھی یہی ہوگی جو 30 جون 2025 کو پینشن لے رہے تھے، اور جو وہ خود سیلف پینشنرز ہیں ان کی بھی یہی ہوگی جو 30 جون 2025 کو پینشن لے رہے تھے۔ فرض کیا 30 جون 2025 کو پینشن کسی کی تھی جی 40,000، اور اس 40,000 میں ہی 7% اضافہ ہوا، وہ بن گیا تقریباً 2800 روپیہ۔ اب 1 جولائی 2026 کو فرض کیا پینشن میں اضافہ ہوتا ہے 10%، تو اس پینشن پر 10% ہوگا۔ اب پہلے یہ ہوتا تھا کہ اس میں 2800 شامل کر کے پھر پینشن میں اضافہ نکالا جاتا تھا، لیکن اب یہ بیس لائن مقرر ہو گئی ہے اور آئندہ کے پینشن اضافے 3 سال تک اسی پینشن پر ہوتے رہیں گے۔ 40,000 پر 10% 4,000 آ جائے گا، اور نیکسٹ ایئر ایک ساتھ 27 کو بھی 10% فرض کیا پینشن اضافہ ہوتا ہے تو وہ بھی اسی 40,000 پر ہوگا، وہ بھی 4,000 پینشن میں اضافہ ہوگا۔ یعنی اس میں اب جمع در جمع کر کے پینشن اضافہ نہیں نکالا جائے گا، جو پینشن بیس لائن پینشن مقرر کر دی گئی ہے حکومت کی جانب سے 30/6/2025 کو جو پینشن ہوگی وہی بیس لائن پینشن ہوگی تمام پرانے پینشنرز کی۔ آئندہ 3 سال کے لیے پینشن اضافے ہوں گے۔ یہ ایک اضافہ جو ہے 1/7/2025 کو اس پینشن پر لگ چکا ہے، اب اگلے 2 اضافے 1/7/26 اور 1/7/27 کو اگر اضافہ ہوتا ہے تو وہ اسی بیس لائن پینشن پر ہوگا جو 30/6/2025 کی مقرر ہو چکی ہے۔ تو امید ہے یہ کنسیپٹ آپ سمجھ گئے ہوں گے اور آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ بحالی پینشن کے بعد بیس لائن پینشن کون سی ہوگی، اور اس کے علاوہ فیملی پینشنرز کی جو بیس لائن پینشن ہوگی وہ کون سی ہوگی۔ فیملی پینشنرز کی بھی وہی ہوگی جو وہ 30/6/2025 کو پینشن لے رہے تھے، وہی ان کی بیس لائن پینشن ہوگی۔ اور یہ یاد رہے کہ یہ بیس لائن کا جو کنسیپٹ ہے یہ وفاق نے متعارف کروایا ہے اپنے پینشنرز کے لیے، تو یہ جو وفاقی سرکاری ملازمین ہوں گے چاہے وہ سول ہوں یا ملٹری کے ہوں تو یہ بیس لائن پینشن ان کے لیے ہے۔ باقی جہاں تک صوبوں کا تعلق ہے، پنجاب یا سندھ وغیرہ KP کے، تو انہوں نے بیس لائن پینشن ابھی متعارف نہیں کروائی۔ دیکھتے ہیں کہ آئندہ بجٹ میں وہ کیا کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔